जन्नती औरतों की सरदार आई है। आवाज आई, ओ मिट्टी देने वालों, यहाँ हसब और नसब नहीं देखे जाते, यहाँ नामाए अमाल देखे जाते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, जब आपने क्लिक किया है तो थंबनेल पर देखकर ही क्लिक किया है, तो मैं आपसे सीधे बात करता हूँ, क्या कब्र के अंदर जब इंसान का इंतकाल हो जाता है तो कब्र में क्या अहदनामा और बेरी के पत्ते उसके ऊपर रखते हैं, क्या वो रखना ज़रूरी है? मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, मैं बात को ज़्यादा इधर उधर नहीं घुमाता हूँ, सीधे मैं क्लिप की तरफ चलता हूँ। अगर चाहूँ मैं ये मसले मैं आपको भी बता सकता हूँ मसला, लेकिन जो मशहूर व मारूफ़ हैं, इनका नाम मुफ्ती गुलफाम है, उनके मुँह से हम चलते हैं कि आपको ज़्यादा मसला वाज़े हो जाए और आपको सही तरीके से समझ में आ जाए। आइए क्लिप की तरफ चलते हैं। एक मैयत को छोड़ दो, बस मैयत, सिर्फ मैयत को। मैयत में तो शरीयत याद आती है बहुत ज़्यादा। ओ भाई कफन कितना कटेगा, ओ भाई कैसे कटेगा, सब मुफ्ती बने होते हैं उस वक्त। ओ भाई तख्ते किधर से लगेंगे, ओ भाई बेरी की डाली ज़रूर ला। जब तक कब्र पे मिट्टी नहीं डाल रहा, जब तक के बेरी की डाली नहीं आ रही है। इमाम साहब बात सही है कि नहीं सही है? अरे भाई दफन हो गया, पटले लग गए, अगर नहीं मिल रही है तो मिट्टी नहीं, मेरी बेरी की डाली। अरे भाई क्या हो गया यार, अगर ना है बेरी कहीं तो नहीं, गांव में से ढूंढ के लाओ भाई, बेरी की डाली लगेगी। तुझे अब तुझे बड़ी शरीयत याद आ रही है, अब डाली भी नहीं भूल लिया है? या लोगों के गन्ने चुरा चुरा के खा गया, लोगों के आलू चुरा चुरा के खा गया, किसी के खेत में हरी मिर्च शिमला नहीं छोड़ी है? अब बेरी की डाली, मेरी बात गलत तो नहीं है ना? है? मुसल्ला कहाँ है, जा नमाज कहाँ है, इमाम नमाज पढ़ा, अब जा नमाज ढूंढी जा रही है, अगर कहीं रह गई तो रुमाल बिछा के नमाज पढ़ा दो, जब भी हो जाएगी, और वो ना बिछाओ तब भी हो जाएगी। मगर अजी ऐसी शरीयत, फिर तो तुम देखो ऐसे नाखून में को निकालता, ऐसे नाखून में को जिसका कोई जवाब नहीं। समझ रहे हैं आप? तख्ते भी बेरी के लाओ, तूने नमाज ना पढ़ी है, तख्ते बेरी के ना सोने के भी डाल दे, किसी काम के नहीं है। हैं? तख्ते बेरी के होने चाहिए। कुरान की पेटी रखो मस्जिद में और लोग बिठा लो कब्र पे नमाज, वो कुरान पढ़ने के लिए मदरसे के बच्चों को परेशान कर रहा। अगर मदरसे का आदमी, मदरसे का मुदर्रिस और मदरसे का जो नाज़िम आला अगर कब्र पे बच्चे ना बिठा लें तो चंदा खत्म। और तूने भी कभी जिंदगी में कुरान पढ़ा था? आवाज आ रही है कि नहीं आ रही है? हैं? ये मैं का आवाज नहीं खींच रहा, मेरी दूर से रहा, समझ लो। पूरे जिले मुरादाबाद के मदरसों के बच्चों को लाके कब्र पे बिठा दे, और तूने कभी कुरान पढ़ा नहीं, कुरान पे अमल किया नहीं, कुरान के खिलाफ काम करके गया, हराम खा के गया, झूठ बोल के गया, लोगों के हक मार के गया, तो किसी बच्चे का पढ़ना काम नहीं आएगा। फिर तो सब अमीर यही काम किया करें, बदमाशियां करें, और एक एक बच्चे को 1-1 लाख रुपए दे, 1 साल तक कुरान पढ़ना मेरी कब्र पे। अल्लाह भाई क्या भाई बेरी की डाली, अब ये मिट्टी डालने तैयार नहीं जब तक कि बेरी की डाली। अरे भाई बेरी की डाली नहीं मिल रही, जब भी मिट्टी डाल दे, कोई जरूरी है? अहदनामा अगर नहीं आया कब्र में तो रोके रहो। आधा घंटा रुका हुआ है जनाजा अहदनामे के चक्कर में। जबकि हुक्म यह है कि अगर जवाल के वक्त में भी जनाजा तैयार हो तो जवाल के वक्त में भी नमाज जनाजा पढ़ के दरादे को दफन करे, रोका ना जाए। यह हुक्म है, जवाल के वक्त का भी ख्याल ना किया जाए। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? अहदनामा रख दो, ठीक है, बरकत के लिए रखा जा सकता, मसला बता रहा हूं मैं, नाजायज नहीं है, बरकतन रखा जा सकता है, ठीक। लेकिन अहदनामा अगर नहीं मिल रहा तो उसके दफन में कोई कमी नहीं आई, इसलिए कि कब्र में अहदनामा काम नहीं करेगा, एमालनामा काम करेगा। बात समझ रहे कि नहीं समझ रहे आप? अहदनामा नहीं काम करेगा कब्र में, एमालनामा काम करेगा। हजरत फातिमा को जब कब्र में रखा जा रहा है, मिट्टी डालने वाले कह रहे हैं, ओ कब्र तेरे अंदर हुसैन की माँ आई है, तेरे अंदर अली की बीवी आई है,
تیرے اندر مصطفیٰ کی بیٹی آئی ہے، تیرے اندر جنتی عورتوں کی سردار آئی ہے۔ آواز آئی، او مٹی دینے والوں، یہاں حسب و نسب نہیں دیکھے جاتے، یہاں نامہ اعمال دیکھے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ صرف مرنے میں شریعت یاد آئی۔ میری تقریر تو اب شروع ہوئی اور کچھ لوگ اٹھ کے بھاگ گئے، یہ کیسے لوگ میدان چڑھ گئے؟ ہاں نہیں، بات صحیح ہے مگر مجھے تکلیف ہوتی ہے۔ آگے آؤ، آگے آؤ، پیچھے والے آ جائیے، موڈ بنے گا انشاءاللہ، آ جائیے۔ آپ مجھے اونا پونا مقرر سمجھ رہے ہیں؟ 1 گھنٹے میں تو گلا گرم ہوتا ہے۔ جی جی، ہاں، اونا پونا نہ اب سمجھیں سنیں آپ۔ ہاں، آپ محبت سے بیٹھیں، میری ماں بہنیں سن نہیں وہ بیٹھیں، افضل بھائی محبت سے سنیں ذرا، توجہ کریں ذرا۔ ہاں نہیں، آ گئے یہ سب لوگ، یہ جتنے بچے ہیں سب پکے پکے ہیں، دیسی گھی۔ جو کچی لکڑی ہوتی ہے نا اوپر اوپر کی، اسے گھن کھا جاتا ہے، جو اندر کی راچ رہتی ہے نا وہ بجی رہتی ہے۔ ہاں انشاءاللہ آپ سن رہے ہیں نا؟ ہاں شریعت، آواز بھی بڑھا دو، اور بڑا خوشک بول رہا میں ہے نہیں، آواز تھوڑا سا خوشک بول رہا، ذرا صحیح کر دو یہ، اور 1 گھنٹہ بڑا بے رونق سا آواز ہے، تھوڑا سا آواز میں نا اس کی وہ پیدا کر دو، تھوڑی سی رونق۔ ہاں میرے بھائی ذرا توجہ فرمائے، شریعت کبھی یاد آئی؟ مرنے کے بعد، ہے نا؟ جب یاد آئی، مولانا کو بلاؤ، مفتی کو بلاؤ، مدرسے کے بچوں کو بلاؤ، ہے نا؟ انہیں تیجے میں کھلاؤ۔ او میرے بھائی، یہ مدرسے کے بچے تیجا کھانے نہیں ہیں، تیرا 10واں کھانے نہیں ہیں، انہیں شادی میں بھی کھلایا کرو، ہے کہ نہیں؟ تیرا تیجا 10واں کھانے نہیں ہیں، انہیں شادی میں بھی کھلایا کرو۔ اتنی شریعت یاد آئی۔ اب تو اگر عورت کا جنازہ قبرستان میں لائے ہیں تو حال یہ ہے 5 کپڑوں میں لپیٹ کے اس کو لائے ہیں، اس کے بعد میں اوپر چادر لگائی جاتی ہے نہیں لگائی جاتی ہے؟ اوپر سے وہ 4 پائی پہ اوپر سے ڈھکن ہوتا ڈھکنے کا لیڈیز، اور اوپر سے چادر ڈال دی جاتی ہے، ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ اور جب قبر کے قریب رکھا گیا، ذرا غور سے سننا، یہ دل کے پھپولے ہیں جو تمہارے سامنے دکھا رہا ہوں میں۔ بوڑھی عورت بھی ہے نا، بوڑھی بھی، تو کہہ رہے ہیں یہ ڈھکن جنازے کی 4 پائی کا بعد میں ہٹے گا، پہلے چاروں طرف سے چادریں لگا لو۔ لگاتے نہیں قبر کے چاروں طرف چادریں، رومال چادریں، اب جنازے کو قبر میں رکھا جائے۔ یہ بات غلط نہیں، صحیح ہے، ٹھیک ہے، ایسی ہونا چاہیے، لیکن میں ایک سوال یہ کرنا چاہتا ہوں، او قبر میں رکھنے والوں، آج یہ مر گئی ہے، مرنے کے بعد 5 کپڑوں میں لپیٹ دی گئی ہے، پردہ ہے 5 کپڑوں میں لپٹی ہے، مگر پھر بھی آپ چادر لگا کے قبر میں نیچے رکھ رہے ہو، چاروں طرف سے چادر لگا دیا، بولو یہی ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ اور اعلان کر دیا جاتا بھائی جتنے غیر لوگ ہیں ذرا دور ہٹ جائیں، وہ آئیں جو محرم ہے نا، بیٹا آئے، بھائی آئے، باپ آئے، یہی ہوتا کہ نہیں ہوتا ہے؟ وہ قبر میں رکھیں گے، غیر سے قبر میں بھی نہیں رکھواتے، یہ بات ہے کہ نہیں ہے؟ او میرے ذرا یہ تو بتا مسلمان، آج تیری بہن کا انتقال ہوا اور جب قبر میں رکھی گئی تو تجھے آج چادر یاد آئی کہ چادر لگاؤ؟ کاش جب یہ بازار میں بے پردہ گھوم رہی تھی اس دن تجھے چادر یاد آئی ہوتی تو قبر میں تیری بہن کو سکون مل جاتا۔ کیا بات ہے حضرت، بہت اچھی بات ہے، بے شک۔ جب تیری بہن زندہ تھی، جب تیری بیٹی زندہ تھی تو بازاروں میں بے پردہ گھومتی تھی، تب تجھے چادر یاد نہیں آئی؟ او میری بیٹی ذرا چادر بھی اوڑھ لے، او میری بہن ذرا چادر بھی اوڑھ لے۔ آج مر گئی تو تجھے شریعت یاد آئی؟ ارے شریعت کے احکام مرنے سے پہلے لاگو ہے، مرنے کے بعد شریعت نہیں ہے۔ کان کھول کے سن لے، اگر تو نے یہ چادر زندگی میں دے دی ہوتی تو قبر میں خدا کی قسم ملکہ بن کے لیٹی ہوتی۔ مرنے کے بعد ساری شریعتیں یاد آتی ہیں۔ اس کو اتار کے رکھا جاتا ہے تو اگر زندگی میں بھی رکھا جاتا ہے تو کتنا بڑھیا ہوتا، کتنا پرسکون محل ہوتا، اس کو رکھا جاتا تو قبر میں بھی آرام ہوتا اور حشر میں بھی آرام ہوتا۔ میرے معزز سامعین کرام، میرے بھائیوں، آپ نے یہ کلپ سنا ہے اور آپ اس کلپ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اگر یہ کاش یہ زندگی میں اگر پردہ دے دیا ہوتا تو کاش کتنا اچھا ہوتا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔